नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है। बात हम कर रहे हैं जनाब वाला ई कॉमर्स पर, डिजिटल इकॉनमी पर, और बात यही हो रही थी कि जब तक जिद्दत नहीं आएगी ख्यालात में और सोच में तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। क्रिएटिविटी के बारे में डेफिनेटली देयर आर टू डिस्टिंक्ट व्यूज़। यहाँ पर अरसलान हाशमानी साहब के साथ गुफ्तगू हो रही है। अरसलान साहब कह रहे थे कि क्रिएटिविटी के ऊपर एक जाविये से फोकस ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैनी ऑफ द थिंग्स हैव ऑलरेडी बिन मेड इन द वेस्ट, और वहाँ पे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट बहुत ज़्यादा हो चुकी है। अरसलान साहब, अफसोस की बात यही है कि पाकिस्तान के अंदर अभी भी हम लोगों को ये नहीं पता, और बहुत सारे लोग जो कि ई कॉमर्स में डील कर रहे होते हैं, चूँकि उनको पता नहीं होता, वो ट्रांजिशन करने के लिए जब जाते हैं तो उनको बनी बनाई चीज़ के ऊपर काम करके नहीं दिया जाता। आज भी कस्टमाइजेशन पर वर्क हो रहा होता है कि चीज़ आपके लिए कस्टम मेड बनाई जाएगी। कंपोनेंट्स जो कि तैयार हैं उनको इस्तेमाल नहीं किया जाता ताकि पैसे ज़्यादा कमाए जा सकें। अफसोस के साथ आपको बता रहा हूँ, चाहे कोई भी चीज़ हो, रिटेल मैनेजमेंट हो, कोई कंपनी ऑनलाइन जा रही हो, इस तक के कोई वेबसाइट भी बना रहा हो, तो वो प्री डिज़ाइन जो चीज़ें हैं उनको नहीं करते, बल्कि फ्रॉम स्क्रैच शुरू करते हैं ताकि पता लगे कि मेहनत हो रही है। आज तक हम ब्रिक एंड मॉर्टर थिंकिंग से बाहर नहीं निकल पाए, क्यों? बिल्कुल ऐसा ही है, एग्जैक्टली ऐसा ही है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ मेरी ऑर्गेनाइजेशन की। हम अभी ईआरपी की तरफ गए हैं, तो हम जो वेंडर्स थे, ईआरपी वेंडर्स से जब हमने कोटेशंस ली तो एग्जैक्टली यही हुआ कि स्क्रैच से कस्टम बिल्ड आपको बना के देंगे। हालांकि जब आप ऑफ द शेल्फ प्रोडक्ट लें और हल्की सी कस्टमाइजेशन अपने आप के लिए आप कर रहे हैं तो कॉस्ट फैक्टर बहुत कम हो जाता है, इम्प्लीमेंटेशन में टाइम बहुत कम हो जाता है। ये सोच बदलनी पड़ेगी। बिल्कुल ये सोच हमारे यहाँ बदल नहीं रही। साथ साथ में आपसे और भी जिक्र करता चलूँ, क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं थोड़ी तनकीद भी करता हूँ हमारे मौजूदा निज़ाम पर। यहाँ पर असल में बहुत ज़्यादा शोबाजी पर जोर है। यहाँ पर आपने स्टार्टअप का नाम ले लिया, मैं आपको दोबारा से बता दूँ, इस मुल्क के अंदर बहुत सारे इंक्यूबेटर्स बना दिए गए हैं, जिसमें आप भी बाहर के पढ़े हुए हैं, लेकिन उसमें एक मखसूस तबके के बच्चों को ले लिया जाता है जो इंग्लिश बड़ी अच्छी बोलते हैं, और वो अपने आइडियाज़ को पिच करते हैं, और फिर उसके बाद दुनिया में उसकी शोहरत होती है, और फिर उनका आइडिया कभी उसके बाद कहीं इम्प्लीमेंट होता दिखाई नहीं देता। $25,000 के अंदर उनकी वेबसाइट बनती है और फिर उसका कुछ पता नहीं होता 15-20 दिन के बाद ही कि वो कहीं चली नहीं चली। ये बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा इशू है। इसका आंसर क्या है? इसका ये वाकई में बहुत बड़ा मसला है, और आई थिंक शायद लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग है यहाँ पे। टेक कम्युनिटी में जब हम बैठते हैं तो काफ़ी इंथुजियस्ट से यही सुनने में आता है कि लेट्स ओपन एन इंक्यूबेशन सेंटर, लेकिन इंक्यूबेशन सेंटर तो ऑलरेडी खुले हुए हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि स्टार्टअप जो सपोर्ट सिस्टम है वो लैकिंग है। इंक्यूबेट हो जाता है, एक कंपनी इंक्यूबेट हो जाती है 4 महीने 6 महीने, उसके बाद क्या? उसके बाद एक्सेलरेटर प्रोग्राम्स होते हैं। वो प्रोग्राम्स फिर एक बनी बनाई कंपनी को उनको स्केल की तरफ लेके जाना चाहिए। सर, आप हैरान होंगे, इस मुल्क के अंदर वेंचर कैपिटलिस्ट वाली कंपनियां जो हैं वो भी सिर्फ शोबाजी में मुलविस हैं। बिल्कुल माजरत के साथ उनका काम यह है इंटरनेशनली जाना, अमेरिका के अंदर शोर मचाना, हम पाकिस्तान में जाकर सरमाया लगाएंगे, वहाँ से ओवरसीज़ पाकिस्तानी पैसे दे देते हैं, यहाँ आकर रिजल्ट ज़ीरो। अच्छा, मैं आपसे पूछ लेता हूँ, आप मुझे बताएं 10 लीडिंग कंपनीज़ पाकिस्तान की आईटी की जो कि एशिया के अंदर बिगेस्ट हूँ ई कॉमर्स में, आप बता दें मुझे, मैं मान जाऊँगा आपकी बात। लिमिटेड है, बिल्कुल लिमिटेड है, आपकी बात बिल्कुल सही है। लेकिन जैसे आपने दराज की बात की, तो दराज भी एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जो बट इट वाज ओन्ड बाय फॉरेन। एग्जैक्टली, लेट्स बी वेरी क्लियर, इट्स नॉट इनहेरेंटली अ पाकिस्तानी। बिल्कुल जी, अग्रीड। सिमिलरली rosie.pk है, ऐसी हमारी हैं कुछ कंपनीज़ हैं। ऐसा नहीं है कि इकोसिस्टम बिल्कुल ही एग्जिस्ट नहीं करता, कुछ कंपनीज़ हैं, बट बहुत काम करने की ज़रूरत है इसमें। बिल्कुल नहीं, तो मुझे बुरा ये लगता है कि जब पड़ोसी मुल्क जो है वहाँ पर जो है इन्फोसिस जैसी कंपनियाँ जो हैं वो उस ज़माने में इतनी बड़ी बन गई, तो हम क्यों अभी तक कुछ क्रिएट नहीं कर पा रहे? फिर हमारे ताजिर सनतकार नाराज़ हो जाते हैं, कहते हैं साहब आप हमारे ऊपर क्रिटिसिज्म क्यों करते हैं? भाई आप काम करके दिखाओगे, इसके लिए तो कोई गवर्नमेंट रेगुलेशन भी नहीं थी। व्हाई डिड वी नॉट क्रिएट? असल में वहाँ पे एक इकोसिस्टम ऐसा बनाया गया है, गवर्नमेंट की तरफ से पॉलिसीज ऐसी दी गई हैं कि आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट किया गया है वहाँ के बाकायदा। तो यहाँ पर भी बनाया तो है, ये लोग जगह जगह के ऊपर लिख देते हैं सॉफ्टवेयर पार्क है, आप जाके पूछे सॉफ्टवेयर कौन सा बना रहे हैं। देखिए हमारे यहाँ पे भी अभी इग्नाइट करके आईसीटी फंड बना हुआ है, हमारे यहाँ पे एक नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर्स खोले जा रहे हैं, तो उससे शिफ्ट दिखेगा। ये शिफ्ट राइट अवे नहीं आता, 10-15 साल इस शिफ्ट में आने में लगते हैं। इसके लिए कैपिटल चाहिए सर। अमेरिकन ने, ब्रिटिशर्स ने आकर एवेल्यूएट किया है, $25,000 के अंदर आप क्या करेंगे? वहाँ पे मिलियंस ऑफ डॉलर्स की फंडिंग से प्रोजेक्ट स्टार्ट होते हैं, कभी कभार वो सक्सीड नहीं होते हैं, फेल हो जाते हैं, नो इशू। बिल्कुल, इसीलिए मैंने कहा कि जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो इंक्यूबेशन का है। इंक्यूबेशन के बाद हमें एक्सेलरेशन पे जाना है, फंड्स देने हैं उनको, और उनको स्केल की तरफ लेके जाना है। स्केलिंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पे बहुत लिमिटेड है अभी, और ये एक बहुत अहम चैलेंज बन जाएगा आगे आने वाले दिनों के अंदर। आप इसे मानते हैं? बिल्कुल अग्रीड, बिल्कुल मानते हैं। अच्छा, फिर इसके माने ये हैं कि वी विल अलाउ फॉरेन बिजनेसेस टू पेनिट्रेट इनटू पाकिस्तान ई कॉमर्स एनवायरनमेंट, जो कि हो रहा है। एग्जैक्टली, जो आपने अब न्यूज़ आज सुनाई वो एग्जैक्टली यही चीज़ हुई है
تو پھر ہم کیا کریں گے؟ واٹ ول بی دا دیکھیں اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. آج اتنی ساری یونیورسٹیاں آئی ٹی گریجویٹس بھرمار انہوں نے لگا دی ہے, یہ کیا بنائیں گے آپ مجھے بتائیں ایز اے بزنس مین, کیا یہ لوگ کریٹ کریں گے, ان کی امپلائمنٹ اپرچونیٹیز کیا ہیں, ان کا فیوچر کیا ہے, میں جاننا چاہتا ہوں. دیکھیں اس کے لیے پالیسیز پر ہمیں کام کرنا ہوگا. جیسے میں نے آپ کو سمجھایا کہ انکیوبیشن اسٹارٹ اپ کلچر ہمارا ماشاءاللہ اب آہستہ آہستہ بن گیا ہے اب, لیکن اب ہمیں چاہیے کہ ایکسیلریشن کی ہم طرف جائیں, ہم اسکیلنگ کرنا لوگوں کو سکھائیں, ٹف ٹائم سے گزرنا سکھائیں, کیونکہ ٹف ٹائم جیسے ہی آتے ہیں اسٹارٹ اپ جو بچے جیسے آپ نے کہا وہ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. دیٹس وین اے بزنس بیکمز اے بزنس. اس ٹف ٹائم سے نکل کے اس سے نکل کے پھر آگے جا کے اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے. دیکھیں میں جو پاکستان کی ای کامرس اور ڈیجیٹل اکانومی کی انوائرمنٹ کو دیکھ رہا ہوں, مجھے یہ دکھائی دے رہا ہے کہ سوائے اسمارٹ فون ایپلیکیشنز جو ہیں جن کے اوپر ہم اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں, ہم بنا بھی نہیں رہے مائنڈ یو, اور یہ دنیا کے اندر یہ بہت بڑا بزنس ہے. آپ کے خیال سے کیا اس میں ہم کوئی ترقی کر سکتے ہیں, اسمارٹ فون کے لیے ایپلیکیشنز بنانا, ارسپیکٹیو کو کس پلیٹ فارم کے لیے؟ لیکن اسمارٹ فون کی ہم بات تو کرتے ہیں کہ سب کے ہاتھ میں ہمیں دکھتے ہیں اسمارٹ فونس, کاسٹ بہت کم ہو گئی ہے, لیکن اسمارٹ فون کی جو براڈ بینڈ کنیکٹیوٹی کی جو پینیٹریشن ہے وہ بھی پاکستان میں بہت لو ہے. یہ ہے ہمارے یہاں پہ تقریباً 25 to 26% پاپولیشن کے پاس براڈ بینڈ کنیکٹیوٹی ہے. باقیوں کا انٹرنیٹ کنیکشن اتنا تیز نہیں ہے کہ وہ پورے طریقے سے ایگزیکٹلی ہے بھی تو بہت لمیٹڈ ہے, اور کہیں موسٹ جگہوں پہ تو انٹرنیٹ کنیکشن بھی نہیں ہے ان کے پاس. بھائی چلیں ایک موضوع کے بارے میں تو ہم اتنا زیادہ بات نہیں کرتے کیونکہ وہ اب متنازع بن چکا ہے, لیکن دوسری چیز یہ ہے کہ کم از کم انٹرنلی تو کوئی آن لائن پیمنٹ میکینزم بنا لیں. لوگ کہتے ہیں یہ مائکرو فائنانس بینک جو مل کر موبائل فون کمپنیوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں, ان کی سروسز ایکوائر کریں, بڑی مہنگی ہے, مجھے لوگوں نے بولا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بہت مہنگی ہے. تو وہ کس طرح سے آپ مجھے بتائیں کہ وہ پیمنٹ میکینزم کے طور پر کام کر سکتے ہیں؟ ہمارے یہاں پہ پیمنٹ میکینزمز اور آن لائن پیمنٹ گیٹ ویز پہ کام ہو رہا ہے, اگین بہت لمیٹڈ ہیں ابھی بھی. وہ ہوئے ہی جا رہا ہے, مجھے کچھ ملا تو ہے نہیں ابھی. نہیں, کچھ اسٹارٹ اپس ہیں جو ابھی شروع ہوئی ہیں اینڈ دے ویل فنڈیڈ. 3-4 اسٹارٹ اپس ہیں جنہوں نے کام اس پہ کرنا شروع کرا ہے, لیکن اگین بہت لمیٹڈ ہے ابھی, یہ ایکو سسٹم بہت لمیٹڈ ہے, اس پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. مطلب آپ ایکسپیکٹ یہ کر رہے ہیں کہ کسٹمر نے کوئی چیز آن لائن پرچیز کرنی ہے تو پہلے وہ جائے گا شاپ پہ, وہاں پہ اپنے موبائل والیٹ میں ڈالے گا پیسے, پھر گھر آئے گا آپ کو پیمنٹ کرے گا. تو اس میں الیکٹرانک کیا چیز ہوئی؟ یہ تو آپ نے ٹیلی کمیونیکیشن, یہ تو ہم لوگ جو ہیں 50 سال پیچھے چلے گئے منی آرڈر کروانے یا تار کے ذریعے پیسے بھجوانے کے لیے. یہ تو آپ نے ٹیلی کمیونیکیشنز کا سلوشن بتا دیا نا. آن لائن پیمنٹ گیٹ ویز ایگزسٹ کرتے ہیں پاکستان میں, لمیٹڈ ہیں, ایگزسٹ کرتے ہیں. وہ پے پال کا اگر آپ اکاؤنٹ کھولیں وہ اگلے دن نوٹس بھیج دیتے ہیں آپ پاکستانی ہو, آپ کیسے کھول لیا آپ نے؟ بالکل اگری, پے پال ہے بات کہ نہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے, لیکن پے پال کی بات نہیں ہو رہی. دوسرے اور سر یونیورسلی ایکسیپٹڈ جو ہیں ان کو ایکنالج تو کرنا پڑے گا نا. بالکل کرنا پڑے گا, ان کو پرسو کرنا پڑے گا اگر وہ نہیں آ رہے تو. بالکل کرنا پڑے گا. تو کیوں میرے خیال سے بائی ڈیزائن ہمارے ہاں ای کامرس کو ریسٹرکٹ کیا جا رہا ہے, بائی ڈیزائن, بائی پالیسی, بائی ریگولیشن, جان بوجھ کے ٹیکنالوجی کے آگے بیریئر کھڑا کر رہے ہیں. دیکھیں میں یہ اس پہ تو میں کنکلوسیولی نہیں کہہ سکتا کہ بائی ڈیزائن ہے کہ نہیں ہے, لیکن کچھ بہت اسمارٹ لوگ اس پہ کام بھی کر رہے ہیں, لیکن لمیٹڈ کام ہو رہا ہے. میں آپ کو ایگزامپل دوں گا دبئی کی. دبئی جا رہا ہے کمپلیٹلی ایک اسمارٹ سٹی بنا رہے, ٹیکنالوجی پہ جا رہے ہیں. اس کی وجہ سے ان کی ایئرلی انہوں نے ایسٹیمیٹڈ کاسٹ سیونگز بتائی ہمیں, وہ $1.5 بلین ہیں. یہ بڑی اہم آپ نے بات کی, آئی لائک ٹو ہیئر مور اباؤٹ دبئی. لیکن مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب میں واپس تو اب کوشش یہ کریں گے کہ جناب والا یہ جاننے کی کوشش کریں کہ دبئی جو کہ پاکستان سے زیادہ مسافت پر نہیں ہے اور ایک عرصے پہلے انہوں نے اتنا زیادہ جو ہے امبریس بھی نہیں کیا تھا ٹیکنالوجی کو, آج وہ کیسے اسمارٹ سٹی بن رہا ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. چاہے وہ جو ہے پروڈکشن کمپنیز ہوں, مینوفیکچرنگ کمپنیز ہوں, ان کی لا تعداد مثالیں آپ کے سامنے موجود ہیں. امریکہ میں بالخصوص جہاں پر لوگ جو ہیں وہ ای ریٹیلر بن چکے ہیں, ای کامرس کی طرف ایڈجسٹ ہو چکے ہیں, ماڈرن پیمنٹ میکینزمز آ چکے ہیں, آن لائن بزنس اتنا زیادہ فلرش کر چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ریٹیل اسٹور, سپر اسٹور, یو نیم اٹ, ہر چیز وہاں جا چکی ہے. میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ پاکستان کب ایٹ پار آئے گا. ہم آج بھی COD یعنی کیش آن ڈیلیوری پہ بلیو کر رہے ہوتے ہیں. آن لائن آرڈر کرتے ہیں, موٹر سائیکل کے اوپر ایک بندہ آتا ہے, ہمارے گھر چیز پہنچاتا ہے, ہم اس کو چیک کرتے ہیں, پہنتے ہیں اور کہتے ہیں صاحب بڑا بہترین کام ہو گیا, ہم آن لائن ہو گئے. لیکن انفارچونیٹلی وی آر مائلز اینڈ مائلز بیہائنڈ دا ہول ورلڈ.
इसके साथ साथ एक और चीज़ का भी जिक्र करता चलूँ, पाकिस्तान की एक बहुत ही मशहूर रिटेल वेबसाइट जो है उसको आप ऐसी ख़बरें आ रही हैं गर्दिश में कि उनको एक बैनुल-अक़वामी ग्रुप अली बाबा ने ख़रीद लिया है, और इसको पेश नज़र रखते हुए, सामने रखते हुए ये अब महसूस हो रहा है कि बैनुल-अक़वामी कंपनियाँ भी पाकिस्तान की ई कॉमर्स एनवायरनमेंट को एक्सप्लॉइट करेंगी। इसका मुस्तकबिल क्या है, क्या बेहतरी आनी चाहिए, क्या फ्रेमवर्क डेवलप करना चाहिए? हमारे यहाँ तो गवर्नमेंटल लेवल के ऊपर रेजिस्टेंस टू चेंज है। यकीन करें पेपॉल तक जो है पाकिस्तान के अंदर पेमेंट वाला सिस्टम नहीं कर सकता। अजीब व गरीब किस्म का सिलसिला है और कोई इसके बारे में कंसर्न नहीं है। पूरा दिन बातें करते रहते हैं और गुफ्तगू करते रहते हैं। ना चैम्बर कोई इस पर काम कर रहे हैं, ना कोई कराची चैम्बर काम कर रहा है, ना कोई FPCCI काम कर रहा है, ना कोई और चैम्बर काम कर रहा है। अरे भाई ई कॉमर्स को एम्ब्रेस करो। टॉयज़ आर अस बंद हो गई, क्यों? क्योंकि देवर नॉट थिंकिंग विद विजन। मेरे साथ आज बहुत ही अहम मेहमान शामिल गुफ्तगू होंगे। जनाब हाशमानी साहब जो कि ई कॉमर्स और ये जो जिसे आप कह सकते हैं कि न्यू इलेक्ट्रॉनिक इकॉनमी और जिसे हम कह सकते हैं डिजिटल इकॉनमी, उसके एक तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम करता हूँ आपको शो में अरसलान साहब। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब अरसलान साहब, जो सबसे अहम चीज़ है वो यही है कि दुनिया चली गई बहुत आगे। ब्रिक एंड मॉर्टर वर्ल्ड के साथ साथ अब वर्चुअल वर्ल्ड को एम्ब्रेस करना पड़ेगा, लेकिन हमारे यहाँ रेजिस्टेंस टू चेंज है। जब भी कोई इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल बात करता है हम खौफ परेशानी का शिकार हो जाते हैं। क्या आपके ख्याल से सिर्फ हैकिंग के खौफ से या इंटरनेट के ऊपर सिक्योरिटी के खौफ से हम कारोबार छोड़ दें? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। हमारे यहाँ पे जो रेजिस्टेंस आता है वो आता है लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग से, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं हुआ और कॉस्ट की वजह से। अगर डिजिटाइज़ किया जाए इकोनॉमीज़ को, डिजिटाइज़ किया जाए बिजनेसेस को, तो बहुत से फ़ायदे होते हैं। जैसे आपने एक्सप्लेन किए, कॉस्ट की रिडक्शन हो जाती है, एफिशिएंसी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ हो जाती है, रेवेन्यूज़ आपके बढ़ सकते हैं, पोटेंशियल है उसमें, और आपको नई मार्केट्स का एक एक्सेस मिल जाता है। अच्छा, मुझे ये बताएं फिर पाकिस्तान में हम इतने पीछे क्यों हैं? हमारे पास यूथ भी हैं और टेक्नोलॉजी की जानिब राग़िब भी हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ दुकान बनाने से आगे और कोई ऑनलाइन हम काम नहीं कर सके। हम ऑनलाइन रिटेलर हैं। वो देखें, मार्क जुकरबर्ग के जहन में ख्याल आया, एक सोच आया, उसने फेसबुक बना दी। हमारे यहाँ ऐसे नोवेल किस्म के जो हैं वो ख्यालात क्यों नहीं आते और हम उस पर वर्क क्यों नहीं कर रहे? हम आज भी ब्रिक एंड मॉर्टर को किसी तरह कन्वर्ट करके वर्चुअल कर रहे हैं। क्या हम ज़्यादा देर इस तरह से चल पाएंगे इकोनॉमी, डिजिटल इकोनॉमी में? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, हमारे यहाँ पे मसला ये है कि सपोर्ट सिस्टम यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है। अगर करता है तो बहुत लिमिटेड तरीके से करता है। प्राइवेट सेक्टर है, कुछ फाउंडेशंस अभी नई खुली हैं जो ये सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड कर रही हैं लोगों को। लेकिन हमें ये चाहिए कि गवर्नमेंट की तरफ से कुछ अच्छी पॉलिसीज़ आएँ और उस पर इम्प्लीमेंटेशन हो कि जिसकी वजह से ये सपोर्ट सिस्टम में क्रिएट हो। जैसे आपने फेसबुक की बात की, अब फेसबुक जब डेवलप करता है, एक बंदा है जिसने सोचा ये बनाना है, उन्होंने कोडिंग की, उन्होंने बनाई इस चीज़ को, उसके बाद उनके पास एक सपोर्ट सिस्टम का था। सिलिकॉन वैली गए, वहाँ से उनको और लाइक माइंडेड पीपल मिले, इन्वेस्टमेंट मिली, फंड्स मिले, रिसर्च के एहतियात मिले, तो उसकी वजह से वो एक चीज़ डेवलप हुई और वो डेवलप होकर फिर ग्रो हुई। इसके लिए जो सबसे अहम जुज़ है वो है क्रिएटिविटी। बिल्कुल, नई सोच, जिद्दत और नए ख्यालात। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ मतलब लोग कभी कभार बुरा मान जाते हैं। हम लोग इस पे खुश हो जाते हैं कि वो हॉलीवुड के अंदर एक फिल्म बनी थी, उसमें एक कार्टून के अंदर बच्चे का कैरेक्टर पाकिस्तान में डिज़ाइन हुआ और साथ में हम नारे लिखना शुरू कर देते हैं। और इंडिया के अंदर देखें इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है, यकीन करें दिल जलता है अंदर से। उन्होंने सिलिकॉन वैली को रेप्लिकेट किया, हैदराबाद के अंदर भी सॉफ्टवेयर पार्क बना लिया। हमने सॉफ्टवेयर पार्क बनाए लेकिन वहाँ पे बैंकों के दफ्तर खोल दिए। ये क्या हो रहा है अरसलान साहब? क्यों वर्क नहीं कर रहे हैं हमारे लोग इस पर? देखिए, इसमें 3 बातें आपने की। पहले आपने बात की क्रिएटिविटी की, तो क्रिएटिविटी की वैसे हमें ज़रूरत ऐसा नहीं है क्योंकि डेवलप्ड वर्ल्ड ने ऑलरेडी सिस्टम्स बनाए हुए हैं, हमें उनको रेप्लिकेट करके लाना है। सेकंड चीज़ ये है कि क्रिएटिविटी हमारे यहाँ पे है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ मसला ये है कि एक सपोर्ट सिस्टम नहीं है। क्रिएटिविटी आती है, आइडिया जनरेट होता है, उससे एक स्टार्टअप बनता है, 4-6 महीने एक साथ स्टार्टअप चलता है, फिर सपोर्ट सिस्टम ना होने की वजह से स्टार्टअप का नाम लेकर आपने मुझे छेड़ दिया क्योंकि स्टार्टअप के अंदर मैंने सिर्फ ये देखा है कि इंग्लिश यूनिवर्सिटियों के बच्चे जो हैं वो जनाब कोशिश क्या करते हैं कि जनाबे वाला यूनिवर्सिटियों के अंदर वो प्रोग्राम होते हैं स्टार्टअप के, उसमें कोई ना कोई आइडिया फ्लोट कर देते और फिर उसके बाद उस पर काम करते हैं, फिर वो सक्सेस हो ना हो इसके बारे में बात करते हैं आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक।
ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری ہے. بات کر رہے ہیں ہم ارسلان ہاشمانی صاحب کے ساتھ. بریک پہ جانے سے پہلے ہم یہی بات کر رہے تھے کہ بہت سارے شہر دنیا کے جو ہیں وہ اس طرف توجہ دے رہے ہیں کہ کس طرح سے زیادہ ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کیا جائے, ٹیکنالوجی کے ذریعے اپنی معیشت کو امپروو کیا جائے. یہاں پر میں آپ کی جانب آؤں گا, اور آپ ابھی دبئی کا ذکر کر رہے تھے. زیادہ مسافت نہیں ہے, پاکستانی عموماً عید پر بھی وہیں پائے جاتے ہیں, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ چند سیکنڈوں کے اندر آپ کو ایئرپورٹ کے اوپر امیگریشن میں سے پاس کرا دیں گے. یہاں پر آپ کو پتا ہوگا پاکستان کے ایئرپورٹوں کے اوپر پاکستانیوں کا خود کیا حال ہو رہا ہوتا ہے جب وہ دوسرے ممالک سے آتے ہیں. تو یہ وہ فارینرز کے لیے سروس دے رہے ہیں, اینڈ دس از آل پاسبل بیکاز دے آر ڈوئنگ اٹ تھرو ٹیکنالوجی. اور اس ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کر کے ان کا ویزا بھی ڈیجیٹلی حاصل کیا جا سکتا ہے, آپ کی موومنٹس کو بھی ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. ان کا پورا شہر اس پہ موو کر رہا ہے. ہم کہاں ہیں؟ مجھے صرف اتنا بتا دیں. ہم ٹیکنالوجی کو چیلنج کر رہے ہیں, امبریس نہیں کر رہے. ہمیں امبریس کرنے کی ضرورت ہے. امبریس کرنے سے دبئی کی کاسٹ سیونگز ہو رہی ہیں, ایفیشنسی بڑھتی ہے, پروڈکٹیوٹی بڑھ رہی ہے, کام ان کا بہتر ہوتا جا رہا ہے دن بہ دن. Police is moving towards robotics. جی جی. They are moving towards self-driven cars. Even they are in future designing pods that will work like Uber taxis جو خود ہی ٹیک آف کریں گی, اور جو ایئر ٹیکسی ہوتی ہے. بالکل. اور ہم جو ہیں ابھی سوچ رہے ہیں, ہم اسی پہ جھگڑا کر رہے ہیں کہ یہ شیئرڈ رائڈ سروس ٹھیک ہے کہ نہیں. اور چائنا کی پولیس جو ہے ان کے پاس ایک اسپیشل سرویلنس سسٹم ہے, دبئی کے ساتھ ایڈ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو سرویلنس سسٹم چہرے دیکھ کر یہ بتا دیتا ہے کہ کون آدمی کہاں پر کس وقت موجود ہے. آئی ایم شیور دبئی از آلسو اڈاپٹنگ دیٹ. یو کے میں بھی ہے یہ. اس کے ساتھ ساتھ آج کل ایک میں نیوز دیکھ رہا تھا کہ گوگل نے اپنا ایک AI بنایا ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اسسٹنٹ بنایا ہے, جس میں آپ ان کو اسسٹنٹ کو صرف آپ کہہ دیں کہ مجھے ایک فار ایگزامپل ریسٹورینٹ میں ایک بوکنگ کرنی ہے 8 بجے کی, تو وہ آٹومیٹکلی بیک گراؤنڈ میں, آپ کو پتہ بھی نہیں ہے, بیک گراؤنڈ میں وہ فون کال کرے گا, ہیومن وائس میں انٹریکٹ کرے گا, سامنے ہیومن ہوگا, ہیومن وائس میں انٹریکٹ کرے گا, جو اویلیبل سلاٹ ہوگا آپ کو اسکیجول کو دیکھ کے وہ اویلیبل سلاٹ آپ کے لیے بک کر کے آپ کو ایک نوٹیفیکیشن بھیجے گا. سندر پچائی صاحب نے اس کا کل جو ہے وہ آغاز کیا, اور انہوں نے بتایا کہ جناب والا وہ آپ کے ہیئر کٹنگ سیلون کے اندر آپ کی اپائنٹمنٹ پہ. پر سوال پھر یہی پیدا ہوتا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, ہم ابھی تک کدھر پہنچے ہیں اس میں. سر دیکھیں, اس میں ہمیں گورنمنٹ کا سپورٹ بہت, ہمارے تو کریڈٹ کارڈ نہیں چلتے مشینوں میں جا کے, وہ بولتے ہیں آپ کریڈٹ کارڈ واپس رکھ دیں, مجھے کیش دیں. یہ پرابلم ہمارے یہاں پہ کاسٹ اصل میں بہت زیادہ ہے, کریڈٹ کارڈ یوز کرنے کی کاسٹ بہت زیادہ ہے. ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے بہت سپورٹ کی ضرورت ہے. جیسے ہم نے دبئی کی بات کی, ایسے ہی بہت سی اور ممالک ہیں جس میں اسٹونیا آ جاتا ہے, سنگاپور آ جاتا ہے, بیلاروس آ جاتا ہے. بلکہ بیلاروس کی میں اگزامپل آپ کو ایک دوں گا کہ انہوں نے آج سے 10 سال, قریباً 10 سال پہلے ایک IT پارک, ایک IT انفراسٹرکچر پورا کھڑا کیا تھا. آج 2017 کے ان کے فگرز ہیں کہ ان کا صرف ایکسپورٹ کی بات ہم کریں تو $1 بلین کی ایکسپورٹ صرف IT ایکسپورٹس ہو رہی ہیں اس میں, جس میں وہ تقریباً $1 بلین از اراؤنڈ 2.5% آف دیئر GDP جو صرف IT ایکسپورٹس پرووائڈ کر رہا ہے. تو اگر پالیسیز یہاں پہ وہی ایسی ہی امپلیمنٹ کی جائیں تو ہماری GDP کو کافی بوسٹ مل سکتا ہے, اکانومی ریوائیو ہو سکتی ہے ہماری. ہم صرف نالج اکانومی پہ ہی چل سکتے ہیں سر. اب تو ہمارے سرپلسز ختم ہو گئے ہیں ہاشمانی صاحب, ہمارے سرپلسز اب ختم ہو گئے ہیں. اب صرف ہم چل ہی ایسی اکانومی پہ سکتے ہیں جہاں پہ نالج ہمارے پاس پاور کے طور پر ہو, اور اسی کو ہم یوٹیلائز نہیں کر رہے. اچھا, ایک اور طرف آپ کو لے کر جاتا ہوں. بڑی حیرانگی کی بات ہے, اس کے لیے عموماً لوگ کہتے ہیں HR ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. HR ڈیولپمنٹ کے اندر آپ کو پتہ ہے ہم کس چیز پر خوش ہو رہے ہیں کہ یہ فلاں کمرشل سافٹ ویئر کمپنی کا کورس اس نے کر لیا, بچے نے ہمارے گولڈ میڈل لے لیا, 9 سال کے بچے نے. ارے بھائی یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہو, تو کمرشل سافٹ ویئر ہے, وہ تو چاہتے ہیں لوگ پیسے دے کر ان کا لائسنس لے کر ان کو پیسے دے کر ٹریننگ حاصل کریں. اس کو لگانا کہاں پر ہے یہ نہیں پوچھتے. آپ نے دیکھا ہے ہسپتالوں کے نام رکھے ہوئے ان بچوں کے نام کے اوپر جنہوں نے 9 سال 8 سال 5 سال کی عمر میں کورس کر لیے. سر دیز آر کمرشل کورسز. کیوں ایسا ہو رہا ہے ذرا بتائیں ناظرین کو ہمارے. نہیں بالکل, بچپن سے جب میں بڑا ہو رہا تھا تو ہم ایک ہی بات سنتے تھے کہ پاکستان میں ٹیلنٹ بہت ہے. پاکستان میں ٹیلنٹ بہت ہے بٹ ان ٹیپ ٹیلنٹ ہے. اس کو ہارنس کرنے کی بہت ضرورت ہے تھرو ایجوکیشن, تھرو پریکٹیکل کورسز, جو ہم نہیں کر رہے ابھی. جو فن ٹیک کمپنی اپنا ایک سافٹ ویئر کا کورس اناؤنس کرتی ہے, کورس اس نے اپنے ایجوکیشنل سسٹم بنائے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر, اور جناب والا لوگ ان کے پاس جا کر سرٹیفکیٹ لیتے ہیں اور پھر اس پہ خوشی ہوتے ہیں کہ ہم نے 8 سال کے بچے نے پاس کر لیا. سر مجھے آج تک یہ چیز سمجھ میں نہیں آئی. واٹ آر وی ٹرائنگ ٹو ڈو؟ آر وی پروموٹنگ کمرشل سافٹ ویئر کمپنیز اور آر وی پروموٹنگ دا لرننگ آف نالج؟ See, this is the problem کہ ہمارے یہاں پہ جو بیکاز آف لیک آف دا سپورٹ سسٹم, پرائیویٹ اداروں کو, کمرشل اداروں کو آ کے یہ سب چیزیں پرووائڈ کرنی پڑتی ہیں. پھر کوئی ریگولیشن نہیں ہے اوور دا ٹائپ آف ایجوکیشن دیٹ از امپارٹنٹ آن دا اسٹوڈنٹس. تو ریگولیشن نہیں ہے تو پھر آپ کے پاس کوالٹی آف ایجوکیشن پہ کوئی
विजन भी है, लैक ऑफ विजन भी। अच्छा, जो प्रॉब्लम हमारे ताजिर सनतकारों की है ना, वही प्रॉब्लम सो कॉल्ड हमारे यहाँ ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कम्युनिटी की भी है, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। इनका काम भी है, कॉन्फ्रेंसें इनसे आप 50 करवा लें, प्रोडक्टिविटी पूछे तो कुछ भी नहीं। आप मुझे बताएं, इन सॉफ्टवेयर जो इन्होंने कॉन्फ्रेंसें की हैं, इनके अंदर कितना बिजनेस लेकर आए पाकिस्तान के, मुझे सिर्फ इतना बता दें। और ये जो जाके अवार्ड लेकर आते हैं, कभी सिंगापुर से, कभी बैंकॉक से, कभी थाईलैंड से, कभी दुबई से, इसके मेरे मुल्क की इकोनॉमी को क्या बेनिफिट मिला, मुझे सिर्फ इतना बता दें सर। देखिए, बिल्कुल अग्रीड, लिमिटेड फंड्स आए हैं, लेकिन अब इसमें काफ़ी काम हो रहा है। प्राइवेट इदारे, माइंड यू, प्राइवेट इदारे फाउंडेशन बेसिस पे ये काम कर रहे हैं, जिसमें वो R&D कर रहे हैं ऑन द फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। IoT की हम बात करते हैं, AI की बात करते हैं, तो इसमें जो ग्लोबल चैलेंजेस हैं उस पर वाकई में काम हो रहा है। जिसके माने ये हैं कि हम अपनी नौकरियां खुदकार निज़ाम को खो देंगे। वी विल लूज़ आवर जॉब्स टू रोबोटिक्स और ऑटोमेटेड मैन्युफैक्चरिंग। पाकिस्तान अभी तक घेरा भी नहीं हुआ फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के लिए, और वो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम तक कर दिया उन्होंने इस मौजू के ऊपर। जनाब अरसलान साहब, ये क्या हो रहा है? ये व्हेन विल वी गियर अप फॉर द फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन? जॉब्स तो जाएंगी, बट एक सेक्टोरल शिफ्ट आएगा। एक इंडस्ट्री की तरफ से जॉब्स अगर कम होंगी तो दूसरी इंडस्ट्री, विच इज द कोडिंग इंडस्ट्री, विच इज द IT इंडस्ट्री, वहाँ की ऐसे ना हो मौका खो दें। अगर हमने मौका खो दिया तो फिर हम क्या करेंगे? हम तो ये कमर्शियल सॉफ्टवेयर सीख रहे हैं, इनकी तो अपडेट हर 3 साल बाद आ जाती है, हमारा बच्चा रिडेंडेंट हो जाता है। देखिए, मौका खोने की बात नहीं है, बात यह है कि अडॉप्शन हम कितनी जल्दी करते हैं और उसकी अडॉप्शन की वजह से हम अपनी इकोनॉमी को क्या बेनिफिट देते हैं। जैसे .com बूम आया था बैक इन 2000, तब भी अडॉप्शन पाकिस्तान में बहुत स्लो थी, और जो काम 2001-2002 में हुआ था वो काम अब पाकिस्तान में अब हर चौक चौराहे के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जावा का बोर्ड लग गया, जावा सीखो तकदीर। सारे ये जैसे अभी CPEC के लिए कहते हैं ना तकदीर बदलो, ऐसे जावा के बोर्ड लगा दिए जगह जगह पर और बोला जावा सीखें। और जावा जो है मुस्तकबिल होगी। जावा जो है कंप्यूटर की ज़ुबान, जैसे हमारी ज़ुबान है, अब कहते हैं चीनी ज़ुबान सीख जाओ, तो वो रिडेंडेंट हो गई। अब वो कहाँ गए लोग? बिल्कुल, उनका क्या बनेगा? उनको मैं रीट्रेन करूं? बिल्कुल। तो मैं क्यों बार बार HR रीट्रेन पर जाता हूं भाई? मैं क्यों एक नेशनल विजन नहीं बनाता ICT की? नहीं, ये तो एक इंडस्ट्री का कंपोनेंट है कि जिसमें आपको रिटर्न अपने आप को करना है। 2 से 3 साल एक टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन आपको करनी है। बिल्कुल, एग्जैक्टली। तो अच्छा, रीट्रेन करने के लिए फिर एक नेशनल विजन की ज़रूरत है। बिल्कुल ज़रूरत है। तमाम लोगों को फिर क्या है कि अपने नॉलेज बेस को रिव्यू करना पड़ेगा, और फिर जो चीज़ें पहले लर्न की थी उसको अनलर्न करके फिर न्यू टेक्नोलॉजी को लर्न करना। देखिए, नेशनल लेवल कहाँ से लाऊंगा लोग मैं इतने? नेशनल लेवल पे हमें इंक्यूबेशन की बजाय एक्सेलरेशन पे जाना है। नेशनल लेवल पे हमें R&D पे काम करना है, जो ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं उनको हमें सॉल्व करना है। हमारी R&D आपको पता है किस तरह से हो रही थी? जो कराची के इलाके हैं यहाँ पर इलीगल गेटवे बना दी, कमाल हो गया। आपने सुना होगा, फिर रेडे मार मार के उनको बंद किया है। तो ये हम नेगेटिविटी की तरफ चले जाते हैं। मुझे समझ में नहीं आती, यकीन करें। कभी कभार दुख होता है, मैं दूसरे और ममालिक में जाता हूँ। चीन में भी आप सोच रहे होंगे IQ लेवल्स इतने हाई नहीं हैं, उतने ही हैं जितने हमारे हैं। उन्होंने कैसे अपने आप को टेक में एस्टेब्लिश कर लिया। आज यकीन करें, आउटसोर्सिंग जॉब्स इंडिया से छीन ली, चाइना चली गई। बिल्कुल, हमारे पास नहीं आई, हमने बहुत कोशिश की है। आप चूँकि रहे होंगे माजी के अंदर बाहर अब्रॉड, तो आपने देखा होगा, सुना होगा, कहते थे कि डॉक्टर्स की जो ट्रांसक्रिप्शन है वो यहाँ पर पाकिस्तान में होगी। क्या हुआ? लेकिन देखिए, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताऊंगा कि इंडिया में भी अब ये हो रहा है कि एक शिफ्ट आ रहा है, एक माइग्रेशन हो रही है रिसोर्सेज की फ्रॉम इंडिया टू अदर ममालिक, क्योंकि इंडिया भी एम्ब्रेस अभी नहीं कर पा रहा फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। नहीं कर पा रहा, वो उनकी प्रॉब्लम है ना। बिल्कुल। अब उनमें अगर कोई खामी रह गई तो उस पर ना हमें खुश होना चाहिए, ना लेकिन यही करना चाहिए। हमें तो अपनी कामयाबी पर खुश होना चाहिए। लेकिन यही चीज़ पाकिस्तान में होगी जब हम गेट अप होंगे, हमारी IT सेक्टर गेट अप होगी, तो यहाँ से टैलेंट पूल जो होगा वो माइग्रेट होगा। देखें इंडिया की अचीवमेंट्स, इस हिसाब से यकीन करें, मैं आपको बड़ी अफसोसनाक बात करूँगा। इंडिया के अंदर अगर आप देखें तो इस वक्त इतनी, मैं खुद हैरान हुआ। आपको पता है, ये जो उर्दू टाइपिंग का जो सिलसिला है, इसकी रिसर्च इंडिया में हुई। अच्छा जी, बिल्कुल। साउथ ऑफ इंडिया के अंदर इस पर इतना मैसिव काम हो रहा है। अभी भी आप देखें, ये टेलीफोन के मुतालिक बहुत सारे पाकिस्तानियों को ये नहीं पता। आप चाहें तो उर्दू बोलें, ये लिखेगा। इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी उन्होंने डिवाइस कर ली है। हम कहते हैं सारे जहां में धूम हमारी ज़ुबान की है, और यकीन करें बिल्कुल कोई काम नहीं हुआ। आज अंजुमन तरक्की उर्दू से आप बात करें तो वो आपको कहेंगे साहब कंप्यूटर क्या चीज़ होती है। मुझे पता नहीं, शायद वो कहें, शायद वो ना कहें, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा उन्होंने काम कितना किया। इतने सालों में एक उर्दू का सॉफ्टवेयर तैयार हुआ है सर। मुझे बताएं, क्या ये सवालिया निशान है कि नहीं? आप आज चलें चीन, जापान में आपको दिखाऊंगा, उनकी अपनी लैंग्वेज के अंदर उनके अपने सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि सिर्फ नेटिव है उनके मुल्क के लिए, और दुनिया के लिए किसी के लिए नहीं है, सिर्फ उन्होंने अपने लिए बनाए। दुख तो होता है, बिल्कुल दुख तो होता है।
آپ ذکر کر رہے تھے بھی کینیڈا کو دیکھ لیں آپ، کینیڈا اس وقت سافٹ ویئر ہب بن گیا. امریکہ کے اندر ڈیولپمنٹ تھوڑی مہنگی تھی، لوگ کینیڈا شفٹ ہو گئے. بہت ساری سافٹ ویئر کمپنیاں وہاں پر موجود ہیں، بہت سارے سافٹ ویئر بلینئرز وہاں پر موجود ہیں. بے شک سلیکون ویلی امریکہ میں. تو آپ مجھے بتائیں اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی پالیسی میٹرز ہیں. آپ میں اگین ایک اور ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں سوئٹزرلینڈ کی. جب ورلڈ وار جب ہو رہی تھی تو اس میں جوئش پاپولیشن کافی مائگریٹ ہو رہی تھی. تو اس میں سوئٹزرلینڈ میں 1934 میں ایک بینکنگ لا بنایا کہ جو بینک اونرز ہوں گے، جو بینک اکاؤنٹ اونرز ہوں گے، ان کی آئیڈینٹی ڈسکلوز نہیں کی جائے گی. اس کی وجہ سے دنیا بھر کا پیسہ آیا سوئٹزرلینڈ میں. اب کچھ وجوہات کی وجہ سے 2014 میں پھر یہ ریورس کر دیا انہوں نے. اس کی وجہ سے پھر یہ پیسہ پھر باہر چلا گیا. اب یہ ڈفرینٹ ممالک میں جا رہا ہے، جیسے سنگاپور ہو گیا. تو سوئٹزرلینڈ کی اکانومی کتنی تھرائیو ہوئی ایک سمپل پالیسی میٹر کی وجہ سے، ایک پالیسی کی وجہ سے تھرائیو ہوئی. تو یہی چیز پاکستان میں ہمیں کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں پالیسیز ایسی بنانی ہے کہ ہم فورن انویسٹمنٹ پاکستان میں لا سکیں، باہر کا پیسہ پاکستان میں لا سکیں اور باہر کی ٹیکنالوجی بھی لا سکیں. آپ کا بہت شکریہ ارسلان ہاشمانی صاحب، آج آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں ہوئے. میں بتاتا چلوں آپ کو ناظرین، کوئی کمی نہیں ہے پاکستان میں ٹیلنٹ کی. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ نارتھ امریکہ کے اندر بہت سارے ایسے پاکستانی اور بہت سارے ایسے مسلمان موجود ہیں جن کا تعلق اس خطے سے ہے اور وہ بڑے سکسیسفل بزنسز چلا رہے ہیں، چاہے وہ ہارڈ ویئر ہو، سافٹ ویئر ہو، ای کامرس ہو، انٹرنیٹ کے اندر جو یوز ہونے والی ٹیکنالوجیز ہیں. لیکن انفارچونیٹلی وہ پاکستان میں انویسٹ نہیں کرتے. وہ عموماً بینکوٹس اٹینڈ کرتے ہیں جب ہمارے سیاستدان وہاں جاتے ہیں، بٹ دے ڈونٹ یوزلی پے اٹینشن ٹو برنگنگ ٹیکنالوجی بیک ٹو پاکستان. پلیز اف یو آر لسننگ ٹو می، برنگ یور منی بیک اینڈ یور ٹیکنالوجی بیک ہیئر. ناظرین، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. چاہتا ہے وی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک. علی ناصر اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.